बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल खलाइक अजमईन सल्लल्लाहु अला सय्यिदिल मुरसलीन रहमतिल लिल आलमीन हबीबे इलाहिल आलमीन बिल क़ासिम मुस्तफ़ा मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्कुम रिज्सा व तह्हरहुम तत्हीरा अम्मा बअदु फ़क़द क़ाला अमीरुल मुअमिनीन अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ूज़्तु व रब्बिल काबा। सामीईन मुहतरम, शहादत मौला अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम के हवाले से आप सामीईन की खिदमत में हदिया ताज़ियत पेश करता हूँ और इस मुख्तसर से वक्त में जो बात ज़रूरी समझता हूँ कि मौला अमीरुल मोमिनीन की सीरत मुबारका से, चाहे वो इबादी पहलू हो, चाहे वो अखलाकी पहलू हो, चाहे वो दूसरे पहलू हो मौला अमीरुल मोमिनीन के, अगरचा वो पहलू हर एतबार से हमारे लिए नमूना है, लेकिन एक ऐसे नुक्ते की जानिब आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि शायद हमारे मनाबे से बहुत कम पढ़ा जाता है। ख़ुद रोज़े अय्याम शहादत मौला अमीरुल मोमिनीन में हम ये देखते हैं कि ये मौजू जो मुशाहिदा किया गया है, जो देखा गया है, वो ये है कि बहुत ना होने के बराबर है, यानी नहीं पढ़ा जाता। यानी वसीयत मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मौला अमीरुल मोमिनीन ने आखिरी वक्त क्या वसीयतें की। उमूमन मसाइब के अंदर हम कुछ जो मसाइब से मरबूत चीज़ें हैं वो तो पढ़ रहे होते हैं, लेकिन ख़ुद इमाम ने अपनी औलाद से, अपने अजीज़ व अकारिब से, अपने चाहने वालों से और अपने करीबी रिश्तेदारों से जो वसीयतें की वो क्या की। जो सीरत की किताबें हमें बताती हैं, जो नहजुल बलागा के अंदर हम मौला अमीरुल मोमिनीन की वसीयत के हवाले से पढ़ते हैं, उसमें हमें मिलता है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि अना बिल अम्सी साहिबुकुम, कि देखो कल तक मैं तुम्हारा साहिब था, कि मैं कल तक तुम्हारा साथी था। वल यौम इबरतुल लकुम, और आज तुम्हारे लिए नसीहत बना हुआ हूँ। व गदन मुफारिकुकुम, और कल आने वाले कल मैं तुमसे जुदा हो जाऊंगा। उसीकुमा, ए हसन और हुसैन, मैं तुम दोनों को वसीयत करता हूँ कि मैं तुम दोनों को वसीयत करता हूँ कि दुनिया तुम्हें लाख चाहे, तुम दुनिया की जानिब हरगिज मुंह न लगाना, और दुनिया की किसी शय के गुम हो जाने पर कभी गम न करना। व कौलन बिल हक, हमेशा हक बात कहना। व आमाल लिल अज्र लिल आखिरा, और आमाल को आखिरत के लिए अंजाम देना। कूना लिज़्ज़ालिम खस्मन व लिमज़लूम औना, और हमेशा जालिम के मुखालिफ रहना और मजलूम के हामी रहना। उसीकुमा व जमीअ वलदी व मम बलगहु किताबी बितक़वल्लाह व नज़्म अमरिकुम, मैं तुम दोनों को वसीयत करता हूँ ऐ और हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम, और मैं अपनी तमाम औलाद को वसीयत करता हूँ, और मैं उनको वसीयत करता हूँ कि जिन तक ये मेरा पैगाम पहुँचे। बेतक़वल्लाह, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करें, अपने उमूर को मुनज़्ज़म करें। वसिलाह ज़ात बैनिकुम, और बाहमी ताल्लुकात को इस्तवार रखें। इसलिए समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने रसूलुल्लाह से सुना है कि लोगों के दरमियान की कशीदगियों को दूर करना आम नमाज और रोज़ों से बेहतर हुआ करता है। ये मतलब इस तरह भी वारिद हुआ बितक़वल्लाह व नज़्म अमरिकुम, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो और अपने उमूर मुनज़्ज़म करो, इसलिए कि लोगों के दरमियान की उमूर को मुनज़्ज़म करना अफ़ज़ल मिन आमतिस सलाति वस्सियाम, आम नमाज रोज़ों से अफजल हुआ करता है, बेहतर हुआ करता है। फिर इमाम ने फरमाया अल्लाह अल्लाह फिल ऐताम, कि देखो यतीमों से बाखबर रहना,
یتیموں سے خبردار رہنا، ایسا نہ ہو کہ ان پر فاقے کی نوبت آ جائے اور وہ تمہاری موجودگی میں ضائع ہو جائیں۔ اور پھر فرمایا اللہ اللہ فی جیرانکم، کہ دیکھو ہمسایوں سے باخبر رہنا، پڑوسیوں سے باخبر رہنا، اس لیے کہ پیغمبر نے پڑوسیوں کے بارے میں اس قدر تاکید کی ہے کہ ہمیں گمان ہونے لگا کہ ما زال یؤسی بہم حتی ظننا انہم سیورثہم، کہ ہمیں گمان ہونے لگا شاید میراث کے اندر پڑوسیوں کا حق نہ چھوڑ جائیں۔ اللہ اللہ فی الصلاۃ، کہ دیکھو نماز سے باخبر رہنا، نماز سے ہوشیار رہنا، اس کی ادائیگی کرتے رہنا، فإنہا عمود الدین، یہ نماز تمہارے دین کا ستون ہے۔ اللہ اللہ فی القرآن، کہ دیکھو قرآن سے باخبر رہنا، اس لیے ایسا نہ ہو کہ غیر اس پر عمل کرنے میں تم پر سبقت لے جائیں۔ اور پھر امام علی مقام علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ اللہ فی بیت ربکم، کہ دیکھو خدا کے گھر سے باخبر رہنا، جب تک زندہ ہو اسے خالی نہ چھوڑنا، اگر تم نے اسے خالی چھوڑ دیا تو عذاب خدا کے آنے میں کچھ دیر نہ لگے گی۔ اور پھر امام علی مقام علیہ السلام نے فرمایا اللہ اللہ فی الجہاد، کہ دیکھو جہاد سے باخبر رہنا، بِأَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَأَلْسِنَتِكُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جان کے ذریعے سے، مال کے ذریعے سے، زبان کے ذریعے سے خدا کی راہ میں جہاد کرتے رہنا۔ اور پھر امام نے فرمایا کہ علیکم، تم پر لازم ہے کہ تم ایک دوسرے سے میل ملاپ رکھو، ایک دوسرے کی اعانت کرو، مدد کرو، اور خبردار ایک دوسرے سے قطع تعلق کرنے سے پرہیز کرنا۔ امام نے فرمایا لا تترکوا امر بالمعروف والنہی عن المنکر فیول علیکم شرارکم ثم تدعوا فلا یستجاب لکم، کہ دیکھو امر بالمعروف نہی عن المنکر کو ترک نہ کرنا، ورنہ اشرار تم پر حاکم ہو جائیں گے، بدترین لوگ تم پر حاکم ہو جائیں گے، تم دعائیں بھی مانگو گے تو تمہاری دعائیں قبول نہ ہوں گی۔ اور پھر امام علی مقام نے اپنی وصیت کو جاری رکھتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو یا بنی عبد المطلب لا الفینکم تخوضون دماء المسلمین خوضا قتل امیر المؤمنین، قتل امیر المؤمنین الا لا تقتلن بی الا قاتلی، اے عبد المطلب کی اولاد، میں نہ دیکھوں کہ میرے جانے کے بعد تم مسلمانوں کے درمیان خون کی ہولی کھیل رہے ہو، یہ کہتے ہوئے، یہ نعرہ لگاتے ہوئے کہ امیر المومنین قتل کر دیے گئے، امیر المومنین قتل کر دیے گئے، الا لا تقتلن بی، آگاہ ہو جاؤ تم قتل نہیں کرو گے سوائے میرے قاتل کے، انظروا اذا انا مت من ضربته هذه فضربوه ضربة بضربة فلا تمثل بالرجل، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایاک والمسلطہ ولو بالقلب العقور، کہ دیکھو انظروا، تم نظر کرو، نگاہ کرو، دیکھو کہ جب میں مر جاؤں اس ایک ضربت سے تو میرے اس دنیا سے جانے کے بعد میرے قاتل کو ایک ضربت کے بدلے ایک ضربت ہی مارنا، فلا تمثل بالرجل، اور اس کی لاش کا مسئلہ نہ کرنا، اس کی لاش کا مسئلہ نہ کرنا، اس کے ناک اور کان کو نہ کاٹنا، اس لیے کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ اگر بھونکنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو، کاٹنے والا کتا ہی کیوں نہ ہو، پیغمبر نے اس کا مصلح کرنے سے منع فرمایا ہے۔ عزیزان محترم، یہ مولا امیر المومنین کی مختصر سی وصیت تھی جو مولا امیر المومنین علیہ السلام نے اپنے اولاد سے، اپنے چاہنے والوں سے اور اپنے عزیز و اقارب سے کہی۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو مولا امیر المومنین کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عنایت